हम आपको लिए चलते हैं लंदन। यहां नवाज शरीफ और मरियम नवाज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मैंने सिर्फ 109 पेशियां ही नहीं भुगती बल्कि अपने खिलाफ गद्दारी के फतवे भी सुने। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं और कारकुनों पर बदतरीन जबर भी बर्दाश्त किए। जिस जदोजहद का मैंने आगाज किया है उसमें इसी तरह के फैसले आते हैं और इसी तरह की सजाएं भी दी जाती हैं। कोई फांसी चढ़ता है, कोई जलावतन होता है, किसी को हथकड़ियां लगती हैं, कोई किलों में कैद होता है, किसी को हाई जैकर करार दिया जाता है, किसी को वजारत उज़्मा से निकाल बाहर किया जाता है, कोई ताहयात नाअहल करार पाता है और किसी को गद्दार बनाया जाता है। सियासी और बाज मजहबी पार्टियों से धरने करवाए जाते हैं। वज़ीर आज़म पर इस्तीफा देने के लिए दबाव डाला जाता है। मीडिया को जबरन खामोश करवाया जाता है। केबल ऑपरेटर्स को धमकाकर चैनल बंद करवाए जाते हैं। अखबारात को अवाम तक पहुंचने से जबरदस्ती रोका जाता है। सहाफियों को जुल्म का निशाना बनाया जाता है, उन्हें मारा पीटा जाता है और सड़कों पर रोककर तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है। बल्कि कुछ साल पहले मारकर दरिया में लाश फेंक दी गई, आपको याद होगा। और उनके इदारों को माली नुकसान पहुंचाया जाता है। सियासी पार्टियों की तोड़ फोड़ के जुर्म का और उनके इदारों को माली नुकसान पहुंचाया जाता है। सियासी पार्टियों की तोड़ फोड़ के जुर्म का इर्तिकाब होता है। मेंबरों की वफादारियां बंदूक के जोर पर तब्दील करवाई जाती हैं, धौंस धांधली के जोर पर। इंतखाबी उम्मीदवार नाअहल करवाए जाते हैं और फिर नैब को इस घिनौने कारोबार का आलाकार बनाया जाता है। उसको पूरी तरह से इस्तेमाल किया जाता है। मुस्लिम लीग नून के सेनेट के उम्मीदवारों को पार्टी के इंतखाबी निशान से महरूम कर दिया जाता है। और फिर आप जानते हैं कि बलूचिस्तान की हुकूमत गिराई जाती है। ये सजा किसी करप्शन पर नहीं। और आज अभी मैं टीवी पे सुन रहा था कि इस्तगासा में भी ये जज ने कहा है, जजमेंट में आया है कि इस्तगासा कहता है, मैंने अभी खुद ये फैसला तो नहीं पढ़ा मगर मीडिया पर ये कहा जा रहा है कि फैसले में लिखा है कि इस्तगासा करप्शन का कोई इल्जाम साबित नहीं कर सकी। तो मैं कह रहा था कि ये सजा किसी करप्शन पर नहीं, सरकारी खजाने की खुर्द बुर्द पर नहीं, सरकारी खजाने की लूट मार पर नहीं। ये सजा जो मुझे दी गई है, ये सजा पाकिस्तान की 70 साला तारीख का रुख मोड़ने के जुर्म में दी गई है। 2 साल पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत और फिर एहतसाब अदालत में मुकदमा चलने और मुझे 4 सजाएं सुनाने के बाद भी आज के फैसले में ये नहीं बताया गया कि मैंने जुर्म क्या किया है, मैंने कौन सी चोरी की, मैंने किसकी चोरी की, चोरी कब हुई और चोरी किसके खजाने से हुई। ये सवाल जनाब पूछे जा रहे हैं
اور ہمیشہ پوچھے جاتے رہیں گے، مگر یہ سزائیں میری جدوجہد کا انشاءاللہ راستہ نہیں روک سکتی۔ میں اپنی قوم کے سامنے آج پھر یہ عہد کرتا ہوں کہ یہ جدوجہد میں انشاءاللہ اس وقت تک جاری رکھوں گا جب تک اس ملک میں رہنے والے پاکستانی اس ڈر اور خوف کی زنجیر سے آزاد نہیں ہو جاتے جس میں حق بات کہنے پر ان کو جکڑ دیا جاتا ہے۔ جب تک اس ملک میں رہنے والوں کو اس غلامی سے آزادی نہیں مل جاتی جسے چند جج اور چند جرنیل مل کر اس ملک اور قوم پر بار بار مسلط کر دیتے ہیں، اور جب تک اس ملک میں ووٹ کو عزت نہیں مل جاتی، اور جب تک عوام کو ان کا حق حکمرانی نہیں مل جاتا، انشاءاللہ میں یہ جدوجہد اس وقت تک جاری رکھوں گا۔ یہ کیا بات ہوئی کہ ہم انگریزوں کی غلامی سے آزادی کے بعد مٹھی بھر لوگوں کی غلامی میں آ جائیں؟ یہ بھی کوئی بات ہے؟ اور پھر ایسے لوگوں کی غلامی میں جو آئین اور قانون کا حلف اٹھا کر اس سے غداری کرتے ہیں۔ تو آج کا یہ فیصلہ میری جدوجہد کا حصہ ہے۔ میں اس کیس کے میرٹس پر نہیں بلکہ پاکستان کی 70 سالہ تاریخ کے تناظر میں دیکھ رہا ہوں۔ جس تیزی سے یہ مقدمہ چلا، ملک آئین اور قانون توڑنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی جاتی ہے۔ یہ فیصلہ میری جس جدوجہد کا حصہ ہے، میں اس جدوجہد کے تسلسل کے لیے پاکستان واپس آ رہا ہوں انشاءاللہ۔ میں جیل میں بھی اس جدوجہد پر قائم رہوں گا۔ اب عوام، پاکستان کے عوام میرا ساتھ دے۔ میں نے آنے والی نسلوں کی آزادی، غیرت اور خودداری سے جینے کا جھنڈا اٹھایا ہے۔ آؤ میرا ساتھ دو اور میرے ساتھ چلو۔ 25 جولائی کو ووٹ کے ذریعے ان زنجیروں کو توڑ دو۔ میں آپ کا منتظر ہوں۔ میں مسلم لیگ نون کے ہر ورکر، سپورٹر، ووٹر کی استقامت اور جذبے کی دل سے قدر کرتا ہوں اور عوام کو سلام پیش کرتا ہوں اور اپنی ثابت قدمی سے میرا حوصلہ بڑھایا۔ اسی کا نتیجہ ہے کہ بدترین جبر کے باوجود مسلم لیگ نون تمام جماعتوں سے آگے ہے، بلکہ الحمدللہ لیڈ کر رہی ہے، اور انشاءاللہ 2018 کے انتخابات میں فتح یاب ہوگا۔ پاکستان کے بھائیوں اور بہنوں اور میرے نوجوانوں، آپ نے اپنے ووٹ کو عزت دلانے کا جو سفر شروع کیا ہے، میں اس میں آپ کا ہم سفر بننے کے لیے واپس آ رہا ہوں۔ اگر ووٹ کی چوری کو روکنے کی قیمت زنجیر، ہتھ کڑی یا جیل ہے، تو میں یہ قیمت چکانے کے لیے آ رہا ہوں انشاءاللہ۔ یا جیل ہے
تو میں یہ قیمت چکانے کے لیے آ رہا ہوں انشاءاللہ. میں آپ کے ساتھ مل کر ووٹ چوری کرنے والوں اور آپ کی آزادی، آپ کی خوشحالی اور آپ کی ترقی پر ڈاکہ ڈالنے والوں کے ہاتھ روکنے کے لیے آ رہا ہوں. آپ اپنے 25 جولائی کے ووٹ سے اپنی منزل کو حاصل کریں اور ان کو نشان عبرت بنائیں جو آپ کے فیصلوں کو سازش، دھونس اور دھاندلی سے عمال کرتے ہیں اور کرتے رہیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. لندن میں نواز شریف مریم نواز کے ہمراہ پریس کانفرنس کر رہے تھے، جس میں نواز شریف نے وطن واپسی کا اعلان کر دیا. نواز شریف نے عوام سے اپیل کر دی ہے، آؤ میرے ساتھ چلو، میرا ساتھ دو. ووٹ کی عزت کے لیے، ووٹ کی چوری روکنے کے لیے واپس آ رہا ہوں. اگر اس کی سزا جیل ہے تو میں آ رہا ہوں. عوام 25 جولائی کو ووٹ کے ذریعے ان زنجیروں کو توڑ دیں. جس جدوجہد کا میں نے آغاز کیا ہے، اس میں اس طرح کے فیصلے آتے رہتے ہیں. نواز شریف کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ میں نے اپنے لیے غداری کے فتوے سنے ہیں. مجھے کہا گیا کہ آپ پاکستان نہ آئیں، اہلیہ کا علاج کروائیں. کوئی پھانسی چڑھتا ہے، کسی کو ہتھکڑیاں لگتی ہیں، کسی کو ہائی جیکر قرار دیا جاتا ہے، سیاسی اور مذہبی جماعتوں سے دھرنے کروائے جاتے ہیں. نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم پر استعفیٰ دینے کے لیے دباؤ ڈالا جاتا ہے، میڈیا کو جبراً خاموش کرایا جاتا ہے، اخبارات کو عوام تک پہنچنے سے روکا جاتا ہے، صحافیوں کو ظلم کا نشانہ بنایا جاتا ہے، انہیں مارا پیٹا جاتا ہے، دھونس دھاندلی کی زور پر حکومت گرائی جاتی ہے. دھمکی ملی ہے یا کسی نے آپ کو روکنے کی کوشش کی ہے؟ میں نے جو بات کی وہ میرے خیال اگر آپ نے غور سے سنی ہے تو اس میں پوری تفصیل. میاں صاحب، جو کرپشن کا آپ نے کہا 94A سیکشن نیب کا، اس میں کوئی الزام ثابت نہیں کیا جا سکا اور بے نامی جائیداد پہ، تو کیا آپ کو امید ہے کہ جب یہ فیصلہ اپیل میں جائے گا، اگر جاتا ہے تو کتنے چانسز ہوں گے کہ وہاں پہ اس کو زیادہ تفصیل سے دیکھا جا سکتا ہے؟ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن یہ میرے لیے بڑے فخر اور عزت کی بات ہے. اور جو میں پہلے بھی کہتا رہا ہوں، نیب کورٹ کی پیشیوں میں بھی، اور میں نے جیسے کہ آج میڈیا پہ سنا ہے، میں نے پہلے کہا کہ میں نے بھی فیصلہ پڑھا نہیں ہے اور ضرور پڑھوں گا اسے، لیکن اس فیصلے میں جیسے کہ ابھی میڈیا پر میں نے سنا ہے کہ فیصلے میں لکھا ہے کہ اس راسا کرپشن کا کوئی الزام ثابت نہیں کر سکا. یہ میرے لیے بہت فخر کی بات ہے کہ ایسی بات ججمنٹ میں لکھی ہے. اور میں پہلے دن سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ کون سا کک بیک یا کمیشن یا چوری یا کوئی اپنا کسی ٹھیکے میں کوئی پیسے میں نے ناجائز طور پہ لیے ہوں، مجھے بتایا جائے. میں اس کیس سے کیا سیاست سے ہی میں بالکل علیحدگی اختیار کر لوں گا، بالکل خیر بات کہوں گا. اور یہی بات جب یہ کیس سپریم کورٹ میں چل رہا تھا تو سپریم کورٹ کے اندر ایک بات کسی جج صاحب نے بھی کی تھی جو اخباروں کی ہیڈ لائن بنی تھی. صاحب، آپ کے نہ جانے سے پارٹی جو ہے الیکشن میں آپ نہیں سمجھتے اس کو؟ میں تو جا رہا ہوں انشاءاللہ. میں جو میں نے اپنا جو میرے کو آئین قانون میں جو حقوق ہے وہ کلاس سے بھی مشورہ ہوگا، ان جو مجھے حق ملے ہوئے ہیں اس کے مطابق میں چلوں گا انشاءاللہ. تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن اگر میڈم کلثوم نواز سے آپ کی اسلام دعا نہیں ہوتی پھر بھی آپ پاکستان جائیں گے؟ میری خواہش ہے کہ میں ان سے کم از کم جانے سے پہلے ان کو دیکھ لوں، ان سے کوئی اگر میری گفتگو ہو جائے، ان سے سلام دعا ہو جائے تو میں وہ کرنا چاہتا ہوں. مجھے اتنے دن ہو گئے یہاں پہ آئے ہوئے، میں روز اسی امید میں آتا ہوں کہ آج ہوش میں آئیں گی، آج میری ان سے بات ہوگی، پھر شام کو وہی امید لے کے واپس چلا جاتا ہوں. تو جانے سے پہلے میں ضرور چاہوں گا
کہ میری ان سے ملاقات ہو، کیونکہ ظاہر ہے میری شریک حیات ہیں اور پچھلے 47 سال سے میری وہ شریک حیات ہیں، تو یہ لا پارٹنرشپ کوئی معمولی پارٹنرشپ نہیں ہوتی۔ یہ سب کیا واپسی اچھی ہوگی اگر بیگم کلثوم نواز صاحب کی صحت کے حوالے سے کوئی ایسی اللہ پاک ان کو شفا دے، تو کیا مریم بی بی آپ کے ساتھ روانہ ہوگی پاکستان یا کوئی پہلے آگے پیچھے جا سکتا ہے؟ مریم مجھ سے بھی زیادہ بےتاب ہے جانے کے لیے، میں بھی بےتاب ہوں، مریم بھی بےتاب ہے۔ آپ نے فیصلہ موقع کرنے کی استدعا کی، وہ نہیں مانی۔ میں نے مریم کو کہا تھا، میں نے کہا مریم میں جاتا ہوں، آپ کچھ دنوں کے بعد آؤ، یہاں جو کیمپین ہے اس کا بھی آپ یہاں سے بیٹھ کے کچھ چلائیں، لیکن یہ بضد ہے کہ نہیں میں آپ کے ساتھ جاؤں گی۔ آپ نے فیصلہ موقع کرنے کی استدعا کی، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی اسی کانسپریسی کا حصہ ہے جو آپ کو الیکشن پروسیس سے باہر رکھنے کی کوشش؟ میری کسی بھی درخواست کو آج تک منظور نہیں کیا گیا۔ میری عام طور پہ درخواست جو کورٹ میں نے دی ہیں ان کو ریجیکٹ ہی کیا جاتا رہا ہے۔ کبھی کبھی یہ سوچ کے دکھ ہوتا ہے کہ بہت سارے اکثر کیسز میں ایسا نہیں ہوتا، لیکن میرے کیس میں ایسا کیوں ہوتا رہا؟ عدالتوں سے آپ کو انصاف نہیں مل رہا، آپ جو ورکرز ہیں ان میں بے چینی پائی جاتی ہے، تو کیا اگر جب انصاف کے دروازے بند ہو گئے تو آپ ایجوٹیشن کے لیے یا احتجاج کا کوئی اپیل کر سکتے ہیں یا راستہ اختیار کر سکتے ہیں؟ جیسے جیسے وقت آئے گا تو فیصلے کیے جائیں گے، لیکن آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ پاکستان میں کون سے فری اینڈ فیئر الیکشنز ہونے جا رہے ہیں۔ یہ جو ایک دن کہا جاتا ہے کہ ISI نے مارا ہے، وہی ISI اگلے دن ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ بن جاتی ہے، تو ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ لوگوں کی وفاداریاں تبدیل کروا رہا ہے، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ لوگوں کی ٹکٹیں سرنڈر کروا رہا ہے، وہ واپس کروا رہا ہے۔ سابق وزیراعظم نواز شریف اور مریم نواز لندن میں پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں۔ نواز شریف نے وطن واپسی کا اعلان کر دیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے سزا ملک کی 70 سالہ تاریخ کا رخ موڑنے کی پاداش میں دی گئی ہے، یہ سزائیں میری جدوجہد کا راستہ نہیں روک سکتی۔ آج کے فیصلے میں یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ مجھے سزا کس جرم میں دی گئی ہے۔ جب تک عوام کو ان کا حق حکمرانی نہیں مل جاتا میری جدوجہد جاری رہے گی۔ آج کا یہ فیصلہ میری جدوجہد کا حصہ ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں فیصلے کو میرٹ پر نہیں پاکستان کی 70 سالہ تاریخ کے تناظر میں دیکھ رہا ہوں۔ انہوں نے وطن واپسی کے اعلان کے ساتھ ساتھ کہا کہ آؤ میرے ساتھ چلو، میرا ساتھ دو اور 25 جولائی کو ووٹ کے ذریعے ان زنجیروں کو توڑ دو۔ وزیر اعظم پر استعفیٰ دینے کے لیے دباؤ ڈالا جاتا ہے، ایسا کہنا تھا نواز شریف۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میڈیا کو جبرن خاموش کروایا جاتا ہے، گمنام شخص کو سینیٹ کا چیئرمین بنا دیا جاتا ہے، بلوچستان کی حکومت گرائی جاتی ہے۔ یہ سزا کرپشن پر نہیں ہے، یہ سزا سرکاری خزانے کی لوٹ مار پر نہیں دی گئی، یہ سزا جو مجھے دی گئی ہے یہ سزا پاکستان کی 70 سالہ تاریخ کا رخ موڑنے کے جرم میں دی گئی ہے۔ آج یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ چوری کب کی، کیسے کی، کس کے خزانے سے کی ہے، اس کا جواب نہیں دیا گیا۔ میں قوم کے سامنے عہد کرتا ہوں کہ یہ جدوجہد جب تک جاری رہے گی جب تک عوام کو ان کا حق حکمرانی نہیں مل جاتا۔ نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ جب تک ملک کو ووٹ کو عزت نہیں مل جاتی میری جدوجہد کا سلسلہ جاری رہے گا۔ میں اس کیس کے میرٹ پر موجود ہوں، 70 سالہ دور کے تناظر میں دیکھ رہا ہوں، میں جیل میں بھی جدوجہد جاری رکھوں گا۔ نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ جس تیزی کے ساتھ میرے خلاف مقدمہ چلایا گیا کاش اسی تیزی کے ساتھ مقدمہ آئین توڑنے والوں کے خلاف بھی چلایا جاتا۔ نواز شریف نے اسی کے ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ وہ وطن واپس آ رہی ہیں، ساتھ ہی ساتھ عوام سے اپیل کر دی کہ آؤ میرے ساتھ چلو، میرا ساتھ دو، ووٹ کی عزت کے لیے، ووٹ کوئی چوری کو روکنے کے لیے میں واپس آ رہا ہوں۔ اگر اس کی سزا جیل ہے تو میں آ رہا ہوں، عوام 25 جولائی کو ووٹ کے ذریعے ان زنجیروں کو توڑ دیں۔ نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ دعا ہے اللہ تعالیٰ میری اہلیہ کو جلد وینٹیلیٹر سے نجات دے دے۔ نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ عوام کے ڈر اور خوف کی زنجیروں سے آزاد ہونے تک میں اپنی جدوجہد کو جاری رکھوں گا۔ نواز شریف نے پریس کانفرنس کی ہے مریم نواز کے ہمراہ۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ میں اور مریم نواز وطن واپس لوٹ رہے ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ 25 جولائی کو جیت عوام کی ہوگی، عوام کی ووٹ کی ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو مجبور کر کے وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے مجبور کیا جا رہا ہے۔
साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि आज के फैसले में नहीं बताया गया कि किसकी चोरी कब चोरी की, किसके खजाने से की, किसी करप्शन सरकारी खजाने में खुर्दबुर्द और लूट मार पर यह सज़ा नहीं दी गई। उनका कहना था कि मैं अपना आइनी और कानूनी हक इस्तेमाल करूँगा, वोट की इज्जत के लिए हर कीमत चुकाऊँगा। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि मैंने मरियम को कहा था कि मैं वतन वापस जाता हूँ, आप कुछ अरसे बाद वापस आ जाएँ, लेकिन मरियम पाकिस्तान जाने के लिए मुझसे भी ज़्यादा बेताब हैं। नवाज शरीफ का ये कहना था कि ये सज़ा पाकिस्तान की तारीख का 70 साल का रुख मोड़ने पर दी गई। नवाज शरीफ का यह भी कहना था कि कुलसुम नवाज 40 साल से मेरी शरीक हयात हैं और मेरी ख्वाहिश है कि वतन वापसी से कबल कुलसुम नवाज से मुलाकात हो जाए। नवाज शरीफ ने एक बार फिर केस के बारे में बात करते हुए कहा कि ये सज़ाएं मेरी जद्दोजहद का रास्ता नहीं रोक सकती। इस्तिग़ासा करप्शन का कोई इल्ज़ाम साबित नहीं कर सकी। अलबत्ता उनका कहना था कि मैंने अभी तक फैसला नहीं पढ़ा है। नवाज शरीफ का कहना था कि 2018 के इंतखाबात में नून लीग फतह हासिल करेगी। अगर वोट की चोरी को रोकने की कीमत जेल है तो ये कीमत चुकाने के लिए आ रहा हूं। जब तक वोट को इज्जत और अवाम को हक़ हुक्मरानी नहीं मिलती, अपनी जद्दोजहद जारी रखूंगा। नवाज शरीफ का ये कहना था कि मैं वतन आ रहा हूं, आओ मेरे साथ चलो। उन्होंने अवाम से अपील की कि 25 जुलाई को वोट के जरिए इन जंजीरों को तोड़ दें। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि आज का ये फैसला मेरी जद्दोजहद का हिस्सा है। जब तक मुल्क में वोट को इज्जत नहीं मिल जाती, मेरी जद्दोजहद जारी रहेगी। मैं फैसले को मेरिट पर नहीं, पाकिस्तान की 70 साल तारीख के तनाजुर में देख रहा हूँ। बिल्कुल, साथ ही साथ नवाज शरीफ ने यह भी कह दिया कि अवाम के डर और खौफ की जंजीरों से आज़ाद होने तक मैं जद्दोजहद जारी रखूंगा। वोट की चोरी रोकने के लिए जो कीमत चुकाने जा रहा हूं उसके लिए ज़रूर रवाना होऊंगा। अहम अपडेट से आपको आगाह कर रहे हैं। नवाज शरीफ की जानिब से वतन वापसी का ऐलान कर दिया गया। आपको अहम अपडेट से आगाह करें, अवाम के डर और खौफ की जंजीरों से आज़ाद होने तक जद्दोजहद जारी रखूंगा, ऐसा कहना था नवाज शरीफ का। उन्होंने कहा कि अगर सज़ा जेल है तो जेल जाऊंगा, जेल से जद्दोजहद जारी रखूंगा, अहलिया के होश में आते ही वतन वापस लौट आऊंगा, ऐसा उनका कहना है। उन्होंने कहा कि आईनी और कानूनी हक इस्तेमाल करूंगा, वोट की इज्जत के लिए हर कीमत चुकाऊंगा। आपको बताएं कि उनका ये भी कहना था कि मैंने मरियम को कहा था कि मैं वतन वापस जाता हूँ, आप कुछ अरसे में वापस आ जाओ, लेकिन मरियम वतन वापसी के लिए मुझसे ज़्यादा बेताब है। नवाज शरीफ मरियम नवाज के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं लंदन में, जहां उनकी जानिब से ऐलान कर दिया गया है वतन वापसी का। नवाज शरीफ ने आवाम से भी इस मौके पर अपील की, कहा आओ मेरे साथ चलो, मेरा साथ दो, वोट की इज्जत के लिए, वोट की चोरी को रोकने के लिए मैं वापस आ रहा हूँ। अगर सजा जेल है तो मैं आ रहा हूँ। आवाम 25 जुलाई को वोट के जरिए इन जंजीरों को तोड़ दें। जिस जद्दोजहद का मैंने आगाज किया उसमें इस तरह के फैसले आते रहते हैं। मैंने अपने लिए गद्दारी के फतवे सुने हैं। मुझे कहा गया कि आप पाकिस्तान ना आए, अहलिया का इलाज कराएं। 2018 के इंतखाबात में नून लीग कामयाबी हासिल करेगी, वोट की इज्जत के लिए हर कीमत चुकाऊंगा। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि जिस जद्दोजहद का मैंने आगाज़ किया है उसमें इस तरह के फैसले आते हैं। कोई फांसी चढ़ता है, किसी को हथकड़ियाँ लगती हैं, किसी को हाईजैकर करार दिया जाता है, सियासी और मजहबी जमातों से धरने करवाए जाते हैं, वज़ीर-ए-आज़म पर इस्तीफे के लिए दबाव डाला जाता है। उनका कहना था कि सहाफ़ियों को जुल्म का निशाना बनाया जाता है, उन्हें मारा पीटा जाता है। नवाज शरीफ का कहना था कि एक गुमनाम शख्स को सेनेट का चेयरमैन बना दिया जाता है। उनका कहना था कि यह सज़ा किसी करप्शन पर नहीं है। मीडिया पर सुना कि इस्तिग़ासा करप्शन का कोई इल्ज़ाम साबित न कर सका। ये सज़ा जो मुझे दी गई है ये 70 साल तारीख का रुख मोड़ने के जुर्म में की गई है। आज के फैसले में ये नहीं बताया गया कि मैंने जुर्म क्या किया है, ये भी नहीं बताया गया कि मैंने चोरी कब की और किसके खजाने से की। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि मैं वतन वापस आ रहा हूँ। उन्होंने साथ साथ आवाम से अपील की कि आओ मेरे साथ चलो, मेरा साथ दो। अहम अपडेट से आपको आगाह कर रही हैं। आपको बताएं कि नवाज शरीफ मरियम नवाज के हमरा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, जहां उनकी जानिब से ऐलान कर दिया गया है वतन वापसी का। बड़ा फैसला, बड़ा ऐलान नवाज शरीफ की जानिब से कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि मैं वतन वापस लौट रहा हूं, आज का ये फैसला मेरी जद्दोजहद को नहीं रोक सकता। उन्होंने कहा कि अवाम मेरा साथ दे, मेरे साथ चले, वोट की इज्जत के लिए, वोट की चोरी को रोकने के लिए मैं वापस आ रहा हूं। अगर इसकी सजा जेल है तो मैं वापस आ रहा हूं। अवाम 25 जुलाई को वोट के जरिए इन जंजीरों को तोड़ दें। जिस जद्दोजहद का मैंने आगाज किया उसमें इस तरह के फैसले आते रहते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मेरी अहलिया बीमार है, मुझे कहा गया कि आप वतन ना आए बल्कि अहलिया का इलाज कराएं। 2018 के इंतखाबात में नून लीग कामयाबी हासिल करेगी। नवाज शरीफ ने यह भी कहा कि वोट की इज्जत के लिए मैं हर कीमत चुकाऊंगा,
कोई फांसी चढ़ता है, किसी को हथकड़ियां लगती हैं, किसी को हाईजैकर करार दिया जाता है, सियासी और मजहबी जमातों से धरने करवाए जाते हैं। नवाज शरीफ की जानिब से ये भी कहा गया कि वजीर आजम पर इस्तीफे के लिए दबाव डाला जाता है, मीडिया को जबरन खामोश करवाया जाता है, जुल्म का निशाना बनाया जाता है, धौंस धांधली के जोर पर वफादारियां बदलवाई जाती हैं, गुमनाम शख्स को सेनेट का चेयरमैन बनवा दिया जाता है, बलूचिस्तान की हुकूमत गिराई जाती है। ये सजा करप्शन पर नहीं है, ये सजा सरकारी खजाने की लूट मार पर नहीं दी गई, ये सजा जो मुझे दी गई है, ये सजा पाकिस्तान की 70 साल तारीख का रुख मोड़ने के जुर्म में दी गई। मुझे आज भी ये नहीं बताया गया कि चोरी कब की, कैसे की, किसके खजाने से की, इसका जवाब नहीं दिया गया। मैं कौम के सामने आज अहद करता हूँ कि ये जदोजहद जारी रहेगी, ये जदोजहद जब तक जारी रहेगी जब तक आवाम को उनका हक हुक्मरानी नहीं मिल जाता। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ ने वतन वापसी का ऐलान करते हुए कहा कि अहलिया के होश में आते ही वतन वापस आ जाऊंगा। वोट की चोरी को रोकने की कीमत अगर जेल है तो कीमत चुकाने आ रहा हूं। अवाम के हुकूक पर डाका डालने वालों को रोकने के लिए वापस आ रहा हूं। नवाज शरीफ का कहना था कि मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला मेरी अहलिया को जल्द वेंटिलेटर से निजात दे। अवाम के डर और खौफ की जंजीरों से आज़ाद होने तक यह जद्दोजहद जारी रखूंगा। आज के फैसले में यह नहीं बताया गया कि किसकी चोरी, कब चोरी की और किसके खजाने से की। मुझे सजा किसी सरकारी खजाने में खुर्द-बुर्द और लूट मार पर और किसी करप्शन पर नहीं दी गई। आईनी और कानूनी हुकूक इस्तेमाल करूंगा और वोट की इज्जत के लिए हर कीमत चुकाऊंगा। नवाज शरीफ का यह भी कहना था कि मैंने मरियम को कहा था कि मैं वतन वापस जाता हूं, आप कुछ अरसे बाद वतन वापस आ जाएं, लेकिन मरियम पाकिस्तान जाने के लिए मुझसे भी ज्यादा बेताब हैं। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का यह कहना था कि अहलिया के होश में आते ही वतन वापस आ जाऊंगा। उनका यह कहना था कि कुलसुम नवाज 40 साल से मेरी शरीक हयात हैं। मेरी ख्वाहिश है कि वतन वापसी से कबल कुलसुम नवाज से मुलाकात हो जाए। साथ साथ उनका कहना था कि ये सजाएं मेरी जद्दोजहद का रास्ता नहीं रोक सकती। इस्तग़ासा करप्शन का कोई इल्ज़ाम साबित नहीं कर सका। उनका ये कहना था कि मैंने मीडिया के ज़रिए ये सुना कि इस्तग़ासा करप्शन का कोई भी इल्ज़ाम साबित नहीं कर सका। नवाज शरीफ का कहना था कि वोट की इज्जत के लिए हर कीमत चुकाऊंगा। जब तक वोट को इज्जत और आवाम को हक़ हुक्मरानी नहीं मिलता, जद्दोजहद जारी रखूंगा। 2018 के इंतखाबात में नून लीग फतह हासिल करेगी। अगर वोट की चोरी को रोकने की कीमत जेल है तो ये कीमत चुकाने के लिए आ रहा हूँ। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने वतन वापसी का ऐलान करते हुए कहा कि अहलिया को होश में आते ही मैं वतन वापस आऊँगा। उन्होंने अपने कारकुनों से और आवाम से अपील की कि आओ मेरे साथ चलो, मेरा साथ दो, 25 जुलाई को वोट के जरिए इन जंजीरों को तोड़ दो। नवाज शरीफ का कहना था कि मैं जेल में भी इस जद्दोजहद को जारी रखूंगा। मैं फैसले को मेरिट पर नहीं, पाकिस्तान की 70 साल तारीख के तनाजुर में देख रहा हूं। उनका कहना था कि जिस जद्दोजहद का मैंने आगाज किया है उसमें इसी तरह के फैसले आते हैं। कोई फांसी चढ़ता है, किसी को हथकड़ियां लगती हैं, किसी को हाईजैकर करार दिया जाता है, सियासी और मजहबी जमातों से धरने करवाए जाते हैं, वजीर आजम पर इस्तीफे के लिए दबाव डाला जाता है, सहाफियों को मारा पीटा जाता है, एक गुमनाम शख्स को सेनेट का चेयरमैन बना दिया जाता है। उनका कहना था कि ये सजा किसी करप्शन पर नहीं, ये सजा जो मुझे दी गई है ये 70 साल तारीख का रुख मोड़ने के जुर्म में दी गई है। अहम अपडेट से आपको आगाह कर रही हैं। नवाज शरीफ की जानिब से वतन वापसी का ऐलान कर दिया गया है। कहा गया है कि अहलिया के होश में आते ही वतन वापस आ जाऊंगा। वोट की चोरी को रोकने की कीमत अगर जेल है तो मैं ये कीमत चुकाने वापस आ रहा हूँ। नवाज शरीफ ने वतन वापसी का ऐलान कर दिया। मरियम नवाज उनके हमरा मौजूद होंगी। हम अपडेट से आपको आगाह कर रहे हैं। नवाज शरीफ ने इस मौके पर यह भी कहा, आज के फैसले को मेरिट पर नहीं 70 साल तारीख के तनाजुर में देख रहा हूँ। नवाज शरीफ की जानिब से न सिर्फ वतन वापसी का ऐलान किया गया बल्कि साथ ही साथ आवाम से अपील भी की गई। कहा गया कि आओ मेरे साथ चलो, मेरा साथ दो, वोट की इज्जत के लिए, वोट की चोरी को रोकने के लिए मैं वतन वापस आ रहा हूँ। अगर इसकी सजा जेल है तो मैं वापस आ रहा हूँ। अवाम 25 जुलाई को वोट के जरिए इन जंजीरों को तोड़ दें। जिस जद्दोजहद का मैंने आगाज किया उसमें इस तरह के फैसले आते रहते हैं। मैंने अपने लिए गद्दारी के फतवे सुने। नवाज शरीफ ने यह भी कहा कि मुझसे कहा गया कि आप पाकिस्तान ना आए, अहलिया का इलाज कराएं। 2018 के इंतखाबात में नून लीग कामयाबी हासिल करेगी। नवाज शरीफ ने यह भी कहा कि मैं वोट की इज्जत के लिए हर कीमत चुकाऊंगा। उन्होंने कहा कि मालूम किया जाए कि वो कौन लोग थे जिन्होंने बलूचिस्तान में हमारी हुकूमत तब्दील करवाई, वो कौन लोग हैं जिन्होंने जीप के निशान अलॉट करवाए, वो कौन लोग हैं जीप के निशान वाले, उनका मालूम किया जाए। नवाज शरीफ जो कि मरियम नवाज के हमरा लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उन्होंने सवालात
بھی اٹھائے ہیں. ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ کون ہیں وہ لوگ جنہوں نے جیپ کے نشان الاٹ کرائے, کون تھے وہ لوگ جنہوں نے بلوچستان میں ہماری حکومت تبدیل کروائی, جیپ کے نشان والے کون لوگ ہیں, یہ سوال کیا گیا ہے نواز شریف کی جانب سے. ساتھ یہ بھی کہہ دیا کہ میں وطن واپس لوٹ رہا ہوں, عوام کے ووٹ کے لیے, ووٹ کے تقدس کے لیے, ان زنجیروں کو توڑنے کے لیے جو کہ عوام کے ووٹ پر لگائی جا رہی ہیں. اسی لیے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ 25 جولائی کو ووٹ کے ذریعے ان زنجیروں کو توڑ دیں. سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا تھا کہ مجھے 1999 میں بھی 14 ماہ ایک قلعے میں بند کیا گیا تھا. نواز شریف کا کہنا تھا کہ پوری قوم کو باہر نکلنا چاہیے, میرا ساتھ دیں, مجھے اکیلا مت چھوڑیں, میرا ساتھ دیں, یہ ہوگا نیا پاکستان. نواز شریف کا کہنا تھا کہ جبر کے باوجود نون لیگ تمام جماعتوں سے آگے ہے, عوام سیاسی نظام میں مداخلت برداشت نہیں کریں گے, پاکستان کے عوام میرا ساتھ دیں. نواز شریف کا یہ کہنا تھا کہ میرے لیے باعث فخر ہے کہ کرپشن کا الزام ثابت نہیں ہو سکا. نواز شریف نے وطن واپسی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اہلیہ کے ہوش میں آتے ہی وطن واپس آ جاؤں گا. ووٹ کی چوری کو روکنے کی قیمت اگر جیل ہے تو یہ قیمت چکانے کے لیے آ رہا ہوں. سابق وزیر اعظم نواز شریف نے چند سوالات اٹھائے. ان کا کہنا تھا کہ یہ جیپ کے نشان والے کون لوگ ہیں, کون ہیں وہ لوگ جنہوں نے جیپ کے نشان الاٹ کرائے, کون تھے وہ لوگ جنہوں نے بلوچستان میں ہماری حکومت تبدیل کرائی. سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا تھا کہ جو جدوجہد میں نے شروع کی ہے یہ اس میں اس طرح کے فیصلے آتے ہی ہیں. کوئی پھانسی چڑھتا ہے, کسی کو ہتھکڑیاں لگتی ہیں, کسی کو ہائی جیکر قرار دیا جاتا ہے, سیاسی اور مذہبی جماعتوں سے دھرنے کروائے جاتے ہیں, وزیر اعظم پر استعفیٰ دینے کے لیے دباؤ ڈالا جاتا ہے, صحافیوں کو ظلم کا نشانہ بنایا جاتا ہے, انہیں مارا پیٹا جاتا ہے, ایک گمنام شخص کو سینٹ کا چیئرمین بنا دیا جاتا ہے. سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا تھا کہ آج کے فیصلے میں یہ نہیں بتایا گیا کہ میں نے جرم کیا کیا ہے, یہ سزائیں میری جدوجہد کا راستہ نہیں روک سکتی. نواز شریف کا کہنا تھا کہ مجھے سزا ملک کی 70 سالہ تاریخ کا رخ موڑنے کی پاداش میں دی گئی ہیں. آج کا یہ فیصلہ میری جدوجہد کا حصہ ہے. جس تیزی سے یہ مقدمہ چلا, کاش اسی رفتار سے ملک آئین اور قانون توڑنے والوں کے خلاف بھی کارروائی کی جاتی.